बल्ले बल्ले यसु बल्ले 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 यसु बल्ले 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 किसे भी निशान दिती मौत नू ना हारे किसे भी निशान दिती मौत नू ना हारे ये गल खाकियां दे वस विचों बारे ये गल खाकियां दे वस विचों बारे मन दी है मौत मेरे मन दी है मौत मेरे यसू दे तड़ले बल्ले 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 यसू बल्ले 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 यसू बल्ले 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 फिर किसे अख विचों अथरू ना चौंदा है फिर किसे अख विचों अथरू ना चौंदा है जेड़े भी जनाजे कोल यसू आ खलोंदा है जेड़े भी जनाजे कोल यसू आ खलोंदा है चुक लैंदी मौत उथों चुक लैंदी मौत उथों अपने मसले बल्ले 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 यसू बल्ले बल्ले बल्ले। लूका मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 6 बाब उसकी 38 आयत में यूँ लिखा है, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। हमारे बहन भाई जिन्होंने खिदमत में हमारे साथ अपने कदम बढ़ाए उन्होंने अपने दिए में से दिया, उन्होंने अपने दिए में से दिया और अपना टाइम निकाला। उन्होंने हमें बोला कि भाई आपने जाना है हमारे बहन भाइयों की खिदमत करनी है, उनमें राशन दें और फाइनेंशियली जैसे भाई साहब की सपोर्ट करने के लिए बोला गया। तो खुदावंद के शुक्रगुज़ार हैं, खुदावंद ने जो बरकत उनके वसीले से भेजी है हम यहाँ पर लेके आए हैं। जब मैं यहाँ पर आ रहा था तो कल भाई साहब मुझे कहते हैं कि भाई साहब आपके साथ कितने लोग आएंगे, तो मैंने कहा कि जी हम पहले मैंने बोला कि 15 लोगों के करीब होंगे। फिर मैंने देखा कि कुछ कन्वेंस का नहीं अरेंज हो रहा था, तो कुछ लोग बिज़ी थे, कुछ बीमार पड़ गए, तो मैंने भाई साहब से कहा कि 10 के करीब होंगे। लेकिन मुझे ये पता नहीं था कि सामान मेरी गाड़ी में आएगा, लेकिन हमने ऐसा किया कि कुछ लोगों को और शॉर्ट किया। हम आपके सामने 4 से 5 लोग आपके साथ शामिल हैं। तो भाई साहब ने कहा कि हम खाने का अरेंज करें, मैंने कहा नहीं भाई साहब हम खाने का अरेंज आप बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि हम यहाँ पर खिदमत करने आ रहे हैं, खिदमत लेने नहीं आ रहे, ठीक है। क्योंकि मसीह खुदावंद भी इस दुनिया में जब आए थे अपनी ज़मीनी खिदमत के दौरान उन्होंने लोगों की खिदमत की थी, लेकिन हमने अपने खुदावंद को इतना उदास कर दिया, इतना नाराज़ कर दिया अपनी गलतियों से, अपनी कोताहियों से। खुदा ने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा। अब मैंने एक बात की थी कि हमारे पास इख्तियार है, या तो हम ज़िंदगी को चूज़ करें या मौत को, बरकत को या लानत को। हमारे आगे 2 रास्ते हैं। अब हमें डिपेंड करता है कि हमने किसको पसंद करना है। इसी तरीके से जब पिलातुस के पास खुदा यीशु मसीह को लेके जाया गया तो पिलातुस ने पूछा कि लोगों से पूछा, एक आज़ाद मर्ज़ी दी उनको कि आप बताएं कि बराबा को छोड़ा जाए या यीशु मसीह को। अब बराबा जो है आप सब उस करैक्टर से जानते हैं, बखूबी जानते हैं कि बराबा एक खूनी आदमी था, कातिल था, चोर था, डाकू था, जिसने सारी ज़िंदगी गुनाह किए। उन्होंने उसकी इस हरकत को नहीं देखा, उन्होंने बराबा की बुराइयों को नहीं देखा, उन्होंने बराबा के लिए कहा कि बराबा को छोड़ दिया जाए। हमने चंद दिन पहले ईस्टर सेलिब्रेट किया, रेजरेक्शन डे। हमारे यीशु मसीह जी उठे। पैदा तो हर कोई होता है, दुनिया में सबसे बड़ी ईद जो मनाई जाती है वो हैप्पी रेजरेक्शन डे है, ईस्टर का डे। पैदा तो सभी होते हैं लेकिन मर के कोई जी उठता है और वो खुदा यीशु मसीह हैं। हालेलुया। अच्छा, खुदा यीशु मसीह पैदा हुए, उन्होंने बराबा को चुना कि हमें बराबा हमारा बादशाह होगा, हमें बराबा चाहिए। उन्होंने यीशु मसीह को नहीं देखा, उस यीशु मसीह को जो मुर्दे ज़िंदा करता था, जो लोगों के गुनाहों को मिटाता था, जो लोगों से गुनाहों को लोगों के गुनाहों से लोगों को निजात दिलवाता था। अंधे बहरे गूंगों को शिफा दी, लूले लंगड़े अंधे बहरे गूंगों को बोलना सिखाया, चलना सिखाया, देखना सिखाया।
ہم نے خدا یسوع مسیح کی خدمت کو رد کر دیا، ہم نے برابا کا انتخاب کیا۔ اسی طریقے سے ہمارے پاس دو رستے ہیں، ایک طرف برکت ہے، ایک طرف لعنت ہے، یا تو ہم برکت کو چنیں یا لعنت کو چنیں۔ ہم نے برابا کو چنا۔ آج خدا یسوع مسیح ہمارے درمیان ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ میں نے اتنی بڑی قربانی دی، میں نے ان لوگوں کے لیے جان دی، اپنا لہو بہایا، ان لوگوں نے کیا کیا؟ کیا آپ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو خداوند کے راستے پر چلنے کی کوشش کریں؟ نہیں، ہم خداوند کے راستے پہ نہیں چلتے، ہمارے دل میں لالچ ہوتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے دیا کرو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ ہم دیتے ہیں لیکن لالچ سے کہ اگر ہم دیں گے تو ہم اس کے عوض میں کچھ لے کے بھی جائیں گے۔ بہت سی ڈینومینیشنز ہیں، صرف وہ اپنے نام کو جلال دے رہے ہیں، خداوند کے نام کو نہیں جلال دیتے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں اکثر ایک پوئم گاتا ہوں انگلش کی، وین یو گیو یو ول ریسیو اٹ، میکس یو ہیپی اینڈ یو ول سی، وین یو گیو اٹ کمز بیک ٹو یو، اٹ کمز بیک ٹو یو۔ جب دیتے ہیں تو آپ کو ملتا ہے، جب آپ دیں گے نہیں تو آپ کو کیسے ملے گا؟ لیکن ہمارا خداوند جو ہے نا وہ ہمیں برکت دیتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے پاس آئیں، لیکن ابلیس ہمیں اپنے جال میں کھینچ لیتا ہے۔ ہم خداوند کی طرف نہیں جاتے بلکہ ہم نازیبا کام کرتے ہیں، بری حرکتیں کرتے ہیں، ہم چوریاں کرتے ہیں، ڈاکے ڈالتے ہیں، لوگوں کو لوٹتے ہیں اور اپنی گھنونی حرکتوں سے خداوند کو ناراض کر دیتے ہیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کے لوگ بنیں، ہم خداوند کے ساتھ بیٹھیں اور اس کے گیت گائیں، اس کی پرستش کریں۔ میں نے یہی آپ سے جو آج کا ٹاپک ہے کہ ہم ہمیشہ برکت کو چاہیں، ہماری زندگی میں برکت جو ہے وہ ہونی لازمی ہے۔ جب آپ برکت کو چاہیں گے آپ کو سرفرازی ملے گی، ترقی ملے گی، آپ ترقی کرتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے۔ اور اگر آپ موت چاہیں گے، برے کام کریں گے تو آپ کو موت ملے گی، اس کا انعام موت ہے آپ کا، ٹھیک ہے؟ گناہ کی سزا ہے، گناہ کی جو سزا ہے وہ موت ہے، ہم اپنے لیے موت کو چنتے ہیں۔ تو خداوند جو ہے وہ یہ فرماتا ہے کہ ہم اچھے کام کریں، نیکی کے کام کریں، بائبل مقدس کو پڑھیں اور دن رات کلام کو پڑھیں، جتنا بھی آپ کو ٹائم ملتا ہے کلام کو پڑھیں۔ کلام کو پڑھنے سے دل کو تسلی ملتی ہے، سکون ملتا ہے۔ اپنے بچوں کو اچھی جگہ پر پڑھنے کے لیے بھیجیں، اچھی تعلیم دلوائیں۔ آپ محنت کرتے ہیں، اس محنت کا آپ کو صلہ ملنا چاہیے، تاکہ جب یہ بچے ایجوکیشن حاصل کریں گے تو ہماری مسیحی قوم کا نام ہوگا، لوگ کہیں گے یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ مسیح کے بیٹے ہیں، یہ مسیح کی بیٹیاں ہیں۔ اپنے بچوں کو ایجوکیشن کی طرف لائیں، ان کو پڑھائیں۔ میں چند دنوں کے بعد یہاں پر کلاسز کھولنا چاہ رہا ہوں، بھائی صاحب سے میری بات ہوئی تھی۔ میرا اس علاقے میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ جو خدا نے مجھے دیا ہے مفت پایا مفت بانٹا۔ میں نے سوچا تھا کہ یہاں پر آؤں گا اور بچوں کو ایجوکیٹ کروں گا۔ آج ملک پاکستان میں حالات بہت زیادہ خراب ہیں، بیٹیاں اٹھائی جاتی ہیں، بیٹوں کو مارا جاتا ہے، ہمیں طرح طرح کے کاموں میں پھنسا دیا جاتا ہے، مشکلات کا شکار ہیں۔ رات کو فیصل آباد میں جو واقعہ ہوا، 2 اسٹاف نرسز کو توہین رسالت کے لیے پھنسایا گیا، جو بھی ہوا، لیکن ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم اپنے پیارے پاکستان میں خدمت کریں، پڑھیں لکھیں اور خداوند کے نام کو عزت و جلال دیں۔ ہمارا ٹارگٹ ہونا چاہیے پڑھنے کا، ہم پڑھیں، تعلیم حاصل کریں اور اپنے بچوں کو اسکول لے کر جائیں۔ میں اس علاقے میں آؤں گا، میں نے بھائی صاحب سے بات کی تھی کہ میں یہاں پر میوزک کی کلاسز لوں گا اور اس کے بعد انگلش لینگویج کی کلاسز لوں گا، بائبل کلاسز لوں گا۔ اس کے بعد جو بھی ہمارا کام ہوگا ہم یہاں پر مختلف پاسٹرز کو بلائیں گے، مختلف لوگوں کو بلائیں گے تاکہ آپ کی خدمت کریں۔ خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ قدوس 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 مہربان زندہ جلالی خداوند خدا، تو جو تھا ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ مہربان خداوند خدا، تو جو حضرت ابراہیم، اسحاق، یعقوب، موسیٰ، ایلیا اور ہم سب کا خداوند خدا ہے، تو ہماری پروردگاری کرتا ہے، تو ہمیں پالتا پوستا ہے، ہماری فکر کرتا ہے۔ ہم زندگی اور زندگی کے تمام تر نعمتوں، برکتوں، مہربانیوں کے لیے تیرے بے حد شکر گزار ہیں۔ آج خداوند کا شکر کرتے ہیں، خداوند کے اس پاک گرجا گھر کے لیے
इस इबादत खाने के लिए जिसमें हम खुदा की पाक मर्ज़ी की बदौलत आज इधर जमा हुए हैं, क्योंकि खुदा के पाक वादों का कौल है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से फराहम होंगे, मैं उनमें ज़रूर हाज़िर और नाज़िर हूँगा। प्यारे खुदावंद खुदा, हम सब जो ईद पाशका के अयाम से गुज़र रहे हैं, हमारा मुकम्मल ईमान और भरोसा है कि तेरा पाक रहम, तेरी पाक बरकत हम सब के साथ है, और इस बालाहाना में तो हमारे दरमियान है, तो हमारे दिलों में है, तो हमारे मांगने से पहले जानता है कि हमें कौन सी चीज़ दरकार है। हम आज खुदावंद के फर्जंद, खुदावंद के खादम पास्टर नेमत के लिए, अपने भाई राना कैसर मार्शल के लिए, भाई डेविड के लिए, भाई साजिद कैमरामैन के लिए शुक्रगुजार हैं। और इसके साथ साथ मैं अपनी हम सफ़र बहन सीनियर सिस्टर मारिया पोलिन की भी शुक्रगुजार हूँ कि जो इस हमारे मिशनरी सफ़र में, इस खिदमत में हमारे साथ हैं कि खुदावंद हम सबों की मौजूदगी को आज यहाँ की कलीसिया के लिए बाबरकत ठहराए। खुदावंद खुदा, जितने सर तेरे पाक हजूरी में झुके हैं, सबको नाम बनाम तेरी पाक हजूरी में देते हैं। इन सबों पर तेरा ख़ास फजल हो खुदावंद खुदा। इनकी रोज़ी रिज़्क, आटे पानी पर तेरी ख़ास बरकत हो। तेरे आसमान के दरवाज़े इन सबों के लिए खुल जाएं और इनकी तमाम ज़रूरियाती ज़िंदगी खुदावंद खुदा तेरे पाक और इलाही ख़जानों से पूरी हों। आज उन तमाम वसीलों के लिए शुक्रगुजार हैं और बरकत चाहते हैं जिनकी वजह से आज इस प्रोग्राम का आगाज़ है और इस प्रोग्राम को तरतीब दिया गया है कि खुदावंद खुदा उन तमाम बेनिफैक्टर्स को, तमाम मौसनों को, अजीज़ों कारब को बड़ी बरकत दे। मेहरबान खुदावंद खुदा, जितने बच्चे इस इबादत खाना में बैठे हैं, जिस तरह वे खून गोश्त में बढ़े, उसी तरह मसीही ईमान में भी बढ़ते जाएं। पढ़ लिख कर मुल्क और कौम की खिदमत करें, अपने माँ बाप का नाम रोशन करें। मेहरबान खुदावंद खुदा, हमारा आज तमाम खादमों की टीम का अपनी कलीसिया में आना, खुदा बाप हमारे कदमों को यहाँ मुबारक ठहराना, ताकि तेरा पाक नाम हमेशा जलाल पाए। और इन सब की ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए खुदावंद खुदा तो इनके लिए आसमान के दरवाज़े खोल दे। और ख़ास तौर पर अपनी पूरी दुनिया के लिए दुआ को है, अपने मुल्क के लिए, शहर के लिए, गली मोहल्ले के लिए, कि खुदावंद खुदा तो इन सबों को अमन व सलामती बख्श, हर किस्म की वबा बीमारी से महफूज रख। ख़ास तौर पर कोविड-19 की वजह से जितने भी मुतासरीन हैं, ये जो भी दुनिया के मुल्क के हालात हैं, खुदावंद खुदा तो हम पर रहम कर, हम पर तरस खा और हमें दोबारा से बहाल कर। मेहरबान खुदावंद खुदा, हम आज़ाद टाउन की तमाम कलीसिया को तेरे पाक कदमों में रखते हैं। और ख़ास तौर पर इस वक्त जितने भी शुरका गिरजाघर में बैठे हैं, इन सबों के साथ हो, इनके ख़ानदानों को बड़ी बरकत दे और इनके दस्तरखान हमेशा तेरी अच्छी नेमतों से सजे रहें। सब कुछ मांगते हैं ज़िंदा और जलाली नाम के वसीले से, आमीन। मसीह में सबको सलाम सलाम पाकिस्तान। मैं वहाँ का मेज़बान साजिद गौरी। हम इस वक्त मौजूद हैं परसराम, जो काने के करीब एक इलाका है, और वहाँ पर जो परसराम के अंदर जो कॉलोनी है, क्रिश्चियन कॉलोनी, वहाँ पर हम मौजूद हैं। नेशनल न्यूज़ की टीम यहाँ पर आई और हमारे जो नेशनल न्यूज़ के CEO है अमजद जावेद ख़ान साहब, उनका मसीह कम्युनिटी के लिए एक बहुत ही अहम रोल है।
جہاں پر ہماری مسیحی کمیونٹی کے بچوں کے لیے جو بیوہ خواتین ہیں ان کے لیے ایک خدمت جو ہے راشن کی شکل میں، بائبلز کی شکل میں، اور جو کسی بھی خاندان میں اگر کوئی بچی کی شادی ہونے والی ہے تو اگر کوئی ریکویسٹ مل جائے تو وہ اس کے اوپر بھی تھوڑا بہت کنٹریبیوشن کرتے ہیں، جسے کہتے ہیں ٹوکن آف لو۔ آج ہمارے پاس جو بھائی صاحب موجود ہیں، ان کے چرچ میں ہم یہاں پر آئے ہیں، نیشنل نیوز کے جو CEO ہیں امجد جاوید خان صاحب، ان کی طرف سے یہاں پر راشن تقسیم کیا گیا، بائبلز تقسیم کی گئی، اور ٹوکن آف لو جو بھائی صاحب کو دیا گیا۔ اور میں چاہتا ہوں کہ جس طرح ہمارے جو CEO ہیں ان کے دل میں کوئی قوم کے لیے کچھ کرنے کے لیے کچھ عزت ہے، اور اس طرح ہی جو ہمارے مخیر حضرات ہیں وہ اگر سامنے آئیں تو ہماری قوم کے جتنے بھی ایشوز ہیں جو فائنینشلی یا کسی بھی قسم کے، وہ کم ہو سکتے ہیں۔ اور میں دعوت دوں گا ان لوگوں کو بھی کہ وہ بڑھ چڑھ کر آگے آئیں اور ہماری قوم کے جتنے بھی مخیر حضرات ہیں وہ سامنے آئیں اور قوم کے اندر جتنے بھی ایشوز ہیں اس کے اوپر کام کریں۔ اور میں بھائی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ جو باتیں ہیں جو امجد جاوید خان صاحب کی طرف سے وہ کچھ بیان کر سکیں۔ جی صاحب۔ مسیح میں آپ سب کو سلام۔ میں امجد جاوید خان صاحب کا بڑا شکر گزار ہوں کہ خداوند نے ان کے دل میں یہ بوجھ ڈالا کہ وہ اپنے مسیحی بہن بھائیوں کی خدمت کر سکیں۔ خاص طور پر پاسٹر نعمت صاحب کی بیٹی کی شادی ہے۔ بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، اور امجد صاحب سے میں نے بات کی کہ بھائی صاحب ہمارے بزرگ دوست ہیں، ہمارے خادم ہیں، تو ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے، ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنی بیٹیوں کا خیال رکھیں۔ تو امجد صاحب نے کہا کہ میں اس وقت میں آپ کے ساتھ ہوں اور میری کنٹریبیوشن ہوگی آپ کے ساتھ۔ تو انہوں نے کچھ بائبلز بھیجیں، کچھ بکس بھیجیں، اس کے بعد راشن ڈسٹریبیوٹ کیا گیا اور بیٹی کو ٹوکن آف لو دیا گیا تاکہ اس شادی میں یہ ایک وسیلہ بن سکے اور ان کی مدد ہو سکے۔ جو بھی وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں اس ٹوکن آف لو سے کر سکتے ہیں۔ تو میں امجد صاحب کے ساتھ، ان کی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کرتا ہوں۔ ہمارے سینئر ڈیوڈ بھائی ہیں، ہمارے بزرگ دوست ہیں، ہم ان سے سیکھتے ہیں اور مختلف جگہوں پہ ہم خدمت کے لیے اکٹھے جاتے ہیں۔ ہمارے اینکر بھائی ساجد جو اینکر بھی ہیں اور اس ٹیم کا حصہ ہیں، اور ان کے ہم بڑے شکر گزار ہیں، ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمیں گائیڈ بھی کرتے ہیں اور مختلف جگہوں پہ ہمیں لے کے جاتے ہیں، انٹروڈیوس کرواتے ہیں اور لوگوں میں خدمت کرتے ہیں ہمارے ساتھ مل کے۔ میں اس ٹیم کا حصہ ہوتے ہوئے مختلف جگہوں پر جاتا ہوں، خدمت کرتا ہوں امجد جاوید صاحب کی طرف سے۔ میری جو ذمہ داری ہے پک اینڈ ڈراپ سروس کی ہوتی ہے، اور ساتھ میں میوزک کی کلاسز پڑھاتا ہوں، بچوں کو، بیٹیوں کو، بیٹوں کو میوزیکل انسٹرومنٹس سکھاتا ہوں، اس کے بعد انگلش لینگویج کورسز سکھاتا ہوں، اس کے بعد بائبل کورسز سکھاتا ہوں، تاکہ جتنے بھی بائبل کورسز بچے کریں گے وہ کلام کے بارے میں سیکھیں گے اور خداوند کے نام کو عزت و جلال دیں گے۔ امجد صاحب نے ایک بک تیار کی ہے، گائیڈ تیار کی ہے، جس کی رہنمائی میں ہم بچوں کو سکھائیں گے کلام مقدس کے بارے میں، اور وہ آج ہم نے بچوں کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے۔ خداوند کے فضل سے آنے والے دنوں میں یہ میوزک کلاسز کا اور انگلش لینگویج کا، اس کے بعد جو فردر ایجوکیشن ہے بچوں کو فری آف کاسٹ دی جائے گی، کیونکہ بچے ہمارے بعض کا پیسے نہیں دے سکتے تعلیم کے لیے، میوزک کے لیے اور دوسری ایجوکیشن کے لیے، سیکولر ایجوکیشن کے لیے بھی۔ تو میں بچوں کو آیا کروں گا یہاں پر، پڑھایا کروں گا، تاکہ ہم مل کر اپنے پاکستان کے لیے کام کریں، اپنے پاکستان کے لیے لوگوں کو تیار کریں، تاکہ ہمارا پاکستان ترقی کرے۔ پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ جی پیسہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی سر، میں خداوند کا اور اس ٹیم کا بہت ہی شکر گزار ہوں، اور جنہوں نے یہ مجھے ٹوکن آف لو دیا ہے، یہ خداوند کی طرف سے بھی میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں، اور ان بھائیوں کا بھی جنہوں نے یہ میری مدد بھی کی اور خداوند کے حکم کو بھی مانا۔ یقیناً خداوند بہت برکت دے گا، اور اس پوری ٹیم کو، پاسٹر کیسر صاحب کو اور ان خدا کے خادموں کو خداوند اور زیادہ برکت دے، اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ میں بہت خوش ہوں۔ خداوند اسی طرح جو ہے ہم سب خداوند کا حکم مانتے رہیں اور ایک دوسرے کا دکھ درد بانٹتے رہیں۔
खुदावंद आप सबको बड़ी बड़ी बरकत दे। जी, हमारे साथ नेशनल न्यूज़ के जो अकाउंट और एडमिन को देखते हैं डेविड भाई हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे पूछेंगे कि क्या ख्यालात हैं। जी बताइएगा सर। जी, सबसे पहले तो सबको मेरी तरफ से सलाम और थैंक यू वेरी मच साजिद भाई। मैं अपने बॉस की तरफ से जनाब CEO अमजद जावेद खान साहब, जो कि हर दम हर पल हर एक शख्स के लिए रेडी रहते हैं, जब भी उनको किसी बात का पता चलता है वो अपनी टीम को हमेशा वो कहते हैं कि यार आगे बढ़ चढ़ के हमने अपने लोगों के लिए कुछ करना है। और मैं उनके अपनी दिल की गहराइयों से और अपनी टीम की जानिब से, भाई कैसे की तरफ से, साजिद साहब की तरफ से अपनी दिल की गहराइयों से लिए उनके लिए दुआ करता हूँ और बेस्ट विशेस रखता हूँ कि उनको और खुदावंद बाप हिम्मत और ताकत बख्शे कि वो और अपने लोगों के लिए हर दम तैयार रहें। अपनी दिल की गहराइयों से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं शुक्रगुजार हूँ एक दफ़ा फिर साजिद साहब का, नेशनल न्यूज़ की तरफ से, कैमरामैन का, भाई कैसे साहब के लिए, हमारे साथ जो हमारी 2 बहनें आई हैं मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, पास्टर साहब के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ। और मैं अपनी तमाम मसीही कलीसिया को एक बात कहना चाहता हूँ कि हमें एकजुट होने की ज़रूरत है। हम जब तक एक नहीं होंगे हम अपने लिए तो क्या किसी के लिए कुछ भी नहीं कर सकेंगे। तो हमें एक होने की ज़रूरत है, खुदावंद में एक होने की ज़रूरत है, हमें भरोसा रखना चाहिए खुदा की ज़ात पे और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अपने बॉस की तरफ से, चैनल की तरफ से, भाई कैसिक की तरफ से मैं आप सबको थैंक यू अदा करता हूँ। थैंक यू सो वेरी मच। जी नाज़रीन, जिस तरह डेविड भाई ने ये पैगाम दिया कि हमें एक होने की ज़रूरत है, नेशनल न्यूज़ की टीम और हमारी जितनी भी काविश है वो यही है कि हम मसीह कम्युनिटी में ये पैगाम फैला रहे हैं कि हम लोगों को एक होना चाहिए। जहाँ पर हमारी कम्युनिटी जब एक होगी और हमारी पावर स्ट्रेंथ ज़्यादा आगे आएगी, और जब जिस जगह पर जिस कौम की पावर और स्ट्रेंथ ज़्यादा आती है वो कौम बेहतर से बेहतर साबित होती है। मैं चाहता हूँ कि जिस तरह हमारे चैनल के जो CEO हैं उनका भी यही विज़न है कि मसीह कौम को एक इकट्ठा किया जाए और उनको विज़न दिया जाए कि वो इकट्ठे हों और मिलजुल कर काम करें। जिस तरह ये काम कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ दूसरे भी लीडर साहिबान हमारी असेंबली में जो बैठे हैं वो लोग यही पैगाम को आगे बढ़ाकर कौम के पास जाएं और ये यूनिटी का पैगाम दें।